एक ऐसा मुल्क जिसके पास दुनिया के तीसरे सबसे बड़े तेल और गैस के ज़खायर मौजूद हैं, लेकिन यहाँ के लोग अपने ही मुल्क से इन कुदरती खजानों को नहीं निकाल सकते। आज अमरीकी पाबंदियों की वजह से मुल्क में इंतहाई महंगाई हो चुकी है। यहाँ के लोगों ने एहतजाज के जरिए पूरा मुल्क बंद कर दिया। यहाँ तक पिछले एक हफ्ते में इस एहतजाज में 40 से ज्यादा लोग अपनी जान की बाजी हार गए। आलमी पाबंदियों, अशराफिया की अयाशियों और हुकूमती करप्शन ने इस मुल्क को तबाह बर्बाद कर दिया। ये कभी दुनिया का खुशहाल तरीन मुल्क समझा जाता था, मगर आज यहाँ के लोग गुर्बत और बेरोजगारी की जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। ईरान वो सरजमीन है जिसे सदियों तक मशरक़े वुस्ता की मजबूत ताकत समझा जाता रहा। ईरान में महंगाई और गुर्बत की वजह क्या है? अमेरिका और सऊदी अरब किस वजह से ईरान को अपने काबू में करना चाहते हैं? ऐसा क्या हुआ कि यहाँ के लोग अपने ही मुल्क के खिलाफ हो गए? ईरान की मईशत और करेंसी कैसे तबाह बर्बाद हुई? ये सब बातें आज की इस वीडियो में तफसील के साथ बताएंगे, लिहाजा आप लोग वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। दोस्तों, ईरान मशरक़े वुस्ता की वो सरजमीन है जो सदियों तक फारस के नाम से जानी जाती रही। ईरान एशिया का छठा और पूरी दुनिया का 17वां बड़ा मुल्क है, जो 16,78,195 मुरब्बा किलोमीटर रकबे पर फैला हुआ है। ईरान की जमीनी सरहदें 8 ममालिक के साथ मिलती हैं। इसके मशरक में पाकिस्तान, अफगानिस्तान, शिमाल में आर्मीनिया, आज़रबाईजान और तुर्कमानिस्तान, मगरब में तुर्की और इराक से मिलती है, जबकि साहली इलाके खलीज फारस और खलीज ओमान से जुड़े हुए हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं ईरान में होने वाले एहतजाज, बेरोजगारी और गुर्बत के बारे में। जहां पूरी दुनिया में न्यू ईयर का जश्न मनाया जा रहा था, वहीं पर ईरान के लोग गुर्बत और महंगाई से तंग आकर सड़कों पर निकल आए। ये एहतजाज पिछले 10 दिनों से जारी है। आज पूरा मुल्क इस अवामी एहतजाज की वजह से बंद हो चुका है। मुल्क के 90% हिस्से में कॉल सर्विस और इंटरनेट बंद है। लेकिन ईरान इस हालत को कैसे पहुंचा? क्यों मुल्क के लोग अपनी ही हुकूमत के खिलाफ हो गए? 28 दिसंबर 2025 को शुरू होने वाले एहतजाज की सबसे बड़ी वजह शदीद महंगाई, गुर्बत और बेरोजगारी है। आज मुल्क की 60% आबादी गुर्बत की जिंदगी गुजार रही है। ईरान की नौजवान नस्ल तालीम होने के बावजूद भी बेरोजगार है। इस जगह आवाम और हुकूमती पुलिस के दरमियान मुसलसल लड़ाइयाँ हो रही हैं। हजारों मुजाहिरीन को गिरफ्तार किया जा चुका है। लोगों के एहतजाज की वजह से महंगाई और गुर्बत है। आज ईरान को खुराक, पानी और अद्वियात की शदीद किल्लत का सामना है। दोस्तों, पाकिस्तान की तरह हुकूमती करप्शन, अशराफिया की अयाश तरीन जिंदगी मुल्की मईशत को बहुत नुकसान पहुंचा रही है। लेकिन ईरान की तबाही के पीछे अमेरिका और सऊदी अरब का बहुत अहम किरदार है। अमेरिका ने ईरान पर बहुत ज्यादा पाबंदियां लगाई हुई हैं, जिसकी वजह से ईरान तरक्की की बजाय मुसलसल तबाही की तरफ जा रहा है। ईरान के पास दुनिया के तीसरे बड़े गैस और तेल के ज़खायर मौजूद हैं। अमेरिका ने ईरान की तेल की एक्सपोर्ट मुकम्मल तौर पर बंद की हुई है। तेल ईरान की मईशत का दिल और अक्सरी कुव्वत है। दोस्तों, अमेरिका ने कई मरतबा ईरान के ड्रोन, मिसाइल और दफाई प्रोजेक्ट पर पाबंदियां लगाई। इसके अलावा ईरान पर 2 बार सख्त जोहरी पाबंदियां लगाई गई ताकि ये मुल्क जोहरी ताकत न बन पाए। ईरान को बैनुल अक़वामी बैंकिंग सिस्टम से भी निकाल दिया गया, जिसकी वजह से मुल्क में गैर मुल्की सरमायाकारी खत्म हो गई। इन पाबंदियों की वजह से ईरान की एक्सपोर्ट में 90% तक कमी हो गई, जिसकी वजह से ईरान की मईशत को खरबों डॉलर का नुकसान हुआ। ईरानी करेंसी की कीमत तारीखी खसारे पर पहुंच चुकी है। $1 तकरीबन 42,000 ईरानी रियाल के बराबर है। मुल्क में बेरोजगारी बढ़ गई, कारोबार बंद हो चुके हैं। शदीद महंगाई ने लोगों की कमर तोड़ दी। इसी वजह से आज ईरान की आवाम सड़कों पर एहतजाज कर रही है। ये एहतजाज मुल्क के 91 शहरों तक फैल चुका है। कोई मजहबी ग्रोह या सियासी पार्टी इस एहतजाज की सरबराह नहीं, बल्कि ये वो अवामी शहरी हैं जो बेरोजगारी और गुर्बत से तंग आ चुके हैं। अमेरिकी सदर ट्रंप का कहना है कि अगर ईरान की हुकूमत मुजाहिरीन पर तशद्दुद करती रही तो अमेरिका ईरान में मुदाखलत करने को तैयार है, लेकिन ईरानी हुकूमत ने इस बयान को मुस्तरद कर दिया।
یہ بیان ایران کو اندر سے کمزور کرنے کے لیے ہے۔ عوام کا کہنا ہے کہ ایران سے اسلامی نظام حکومت ختم کیا جائے اور حکومت میں تبدیلیاں ہوں۔ امریکہ بھی یہی چاہتا ہے۔ دوستو، ایران میں مہنگائی اور بے روزگاری پر قابو نہ پایا جا سکا اور اشرافیہ اور حکومتی نظام درست نہ ہوا تو ڈر ہے کہ ایران کا حال بھی عراق، شام اور لیبیا جیسا نہ ہو جائے۔ ایرانی حکومت امریکہ کے خلاف صرف بیانات دیتی ہے، عملی طور پر کبھی بھی کچھ نہیں کیا۔ دوستو، یہ سب بیانات عوام کو قابو میں رکھنے کے لیے ہوتے ہیں۔ دوستو، ایران کے لوگوں کی بات کریں تو پوری دنیا میں انہیں ایرانیوں یا فارسیوں کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ اسلام یہاں کا سب سے بڑا اور سرکاری مذہب ہے۔ 91% لوگ شیعہ مسلم اور 6.7% سنی مسلم فرقے پر عمل کرتے ہیں۔ ملک کی حکومت اور اقتدار شیعہ مسلم فرقے کے پاس ہے۔ ایران مشرق وسطی کے قدیم ترین ممالک میں سے ایک ہے، جس میں تہذیب و ثقافت، تہوار اور روایات ہزاروں سال پرانی ہے، مگر آج یہاں کے لوگ اور ان کا کلچر کسی یورپی ملک سے کم نظر نہیں آتا۔ ایران کے لوگ اسلامی نظام میں حکومت کو ختم کرنا چاہتے ہیں۔ ایرانی لڑکیاں حجاب کی بجائے یورپی لباس پہننا پسند کرتی ہیں۔ ملک کی نوجوان نسل بہت اوپن مائنڈڈ ہو چکی ہے۔ ایران ایک مقدس سرزمین ہے جہاں بے شمار انبیاء اکرام، صحابہ اکرام اور اہل بیت کے مزارات موجود ہیں، مگر آج اسی سرزمین پر نائٹس کلب، شراب خانے اور دوسرے گناہوں کے اڈے بن چکے ہیں۔ تہران ملک کا سب سے بڑا اور دارالحکومت شہر ہے۔ تہران کی نائٹ لائف دیکھ کر انسان کو ایسا لگتا ہے آپ کسی اور ہی یورپی شہر میں آ چکے ہیں۔ کوہ دماوند ایران کا بلند ترین مقام ہے جو سطح سمندر سے 5610 میٹر کی اونچائی پر واقع ہے۔ ایران کی 91% آبادی فارسی زبان بولتی ہے۔ فارسی ہی ملک کی قومی زبان ہے اور یہی ملک کا سب سے بڑا نسلی گروہ ہے۔ ان کے علاوہ کرد، ترکمن، بلوچی اور عرب نسل کے لوگ بھی رہائش پذیر ہیں جو سنی مسلم فرقے پر عمل کرتے ہیں۔ انتظامی لحاظ سے ایران کو 31 مختلف صوبوں میں تقسیم کیا گیا۔ ان صوبوں میں 1236 کے قریب چھوٹے بڑے شہر موجود ہیں۔ فارس ایران کا سب سے بڑا اور مقبول ترین صوبہ ہے۔ دوستو، ایران کی اکانومی کی بات کریں تو 2026 میں ملک کی معیشت 375.64 بلین امریکی ڈالر پر مشتمل ہے۔ اکانومی کا گروتھ ریٹ 1.1% ہے۔ تیل اور گیس ایران کی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کا کردار ادا کرتے ہیں۔ امریکی پابندیوں کی وجہ سے ایران یہ تیل پاکستان، چین اور بھارت کو غیر قانونی طریقے سے بہت ہی سستے داموں میں بیچتا ہے۔ کیونکہ سخت عالمی پابندیوں کی وجہ سے ایران قانوناً اپنا تیل ایکسپورٹ نہیں کر سکتا۔ ایران کو خشک میوہ جات کا گھر بھی کہا جاتا ہے۔ دنیا کا سستا ترین ڈرائی فروٹ بھی ایران میں فروخت ہوتا ہے۔ ایران کا جھنڈا 3 مختلف رنگوں پر مشتمل ہے۔ پہلی پٹی سبز، دوسری پٹی سفید اور تیسری پٹی سرخ رنگ پر مشتمل ہے۔ درمیان والی سفید پٹی پر اللہ لکھا ہوا ہے۔ آپ لوگوں کو جان کر حیرانی ہوگی، ملک کی 65% آبادی کی عمر 30 سال سے کم ہے، یعنی ملک کی زیادہ تر آبادی نوجوان ہے، مگر یہی نوجوان تعلیم ہونے کے باوجود بھی بے روزگار اور مہنگائی سے تنگ آ چکے ہیں۔ اسی لیے یہ نوجوان احتجاج میں سب سے آگے ہیں۔ ایران مشرق وسطی کے تعلیم یافتہ ممالک میں سے ایک ہے۔ مسلسل جنگوں اور عالمی پابندیوں کے باوجود ایران میں شرح تعلیم 90% ہے۔ یہ شرح پاکستان سے 31% زیادہ ہے۔ ملک میں 2500 سے زائد یونیورسٹیاں اور کالج موجود ہیں۔ تہران یونیورسٹی، شریف یونیورسٹی اور صفحان یونیورسٹی ایران کے سب سے بڑے تعلیمی ادارے ہیں۔ دوستو، آج بھی ایران کے انجینئر اور سائنسدان پوری دنیا میں مانے جاتے ہیں۔ ابن سینا، عمر خیام، محمد بن موسیٰ الخوارزمی، جابر بن حیان، نصیر الدین توسی، فارابی، زکریا رازی جیسے مشہور ترین سائنسدانوں کا تعلق بھی اسی سرزمین سے ہے، جنہوں نے فلسفہ، سائنس، طب اور ریاضی کی بنیادیں رکھی۔ 2026 میں ایران کی آبادی 9,02,13,500 افراد پر مشتمل ہے۔ دوستو، ایران کا بین الاقوامی فون کوڈ +98 جبکہ انٹرنیٹ ڈومین نیم .ir ہے۔ ملک میں انٹرنیٹ کی سپیڈ 4G ہے۔ ایران کی 3/4 آبادی انٹرنیٹ کا استعمال کرتی ہے۔
आप लोगों को जानकर हैरानी होगी कि दुनिया की मकबूल तरीन सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म इस मुल्क में ब्लॉक हैं, जिनमें यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम शामिल है। ईरान दुनिया में कालीन तैयार करने वाले 5 बड़े ममालिक में शामिल है। ईरान की तारीख पर नजर डाली जाए तो ये दुनिया की कदीम तरीन तहजीबों में से एक है, जिसकी तारीख 4000 साल पुरानी है।